बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मेरे लिए ऑनर है इरफान भाई, आपकी टीम का बहुत शुक्रिया कि आपने ऐसे टॉपिक पे बात करने के लिए मौका दिया है जो मेरे हार्ट से अटैच है हमेशा। मेमन प्रोफेशनल फोरम क्यों अटैच है वो भी जिक्र करता हूँ, लेकिन समथिंग इनग्रेव्ड इन माई हार्ट बेसिकली। वो कहते हैं ना कि बहुत सारे लोग ऐसे गुजरे जिनकी डॉक्यूमेंट्रीज बनी, जिनके बारे में टाइटल था मैंने पाकिस्तान बनते देखा। तो मैंने एमपीएफ अपने बुजुर्गों में बनते हुए देखा। मामू माई अंकल ही वाज माई मेंटर, उनसे ही सब कुछ सीखा। तो वो फाउंडिंग मेंबर्स में से थे मैनेजिंग कमेटी में इनिशियली एमपीएफ में। अब्दुल कादर मिराज वाला विद गफार अब्दुल्ला साहब, इब्राहिम कासिम साहब, प्रोफेसर मजीद मेमन। तो उसमें दैट वाज लाइक अराउंड 19 ईयर्स, प्रॉब्ली 18 ईयर्स। और मेरे मामू की अच्छी बात थी कि वो बातचीत करते थे, बैठ के समझाते थे क्यों बन रही है एमपीएफ, क्या बन रही है। सलीम भाई भी सामने बैठे हुए हैं, बिल्कुल इनिशियल मेंबर्स में से हैं। 85 आई थिंक फॉर्मेशन थी एंड सलीम भाई वाज इन द फर्स्ट कमेटी। तो हमने उस वक्त ये नहीं, हमने खुद तो नहीं बनाया मगर हमने बनते हुए ज़रूर देखा एमपीएफ को। बहुत इरेलीवेंट टॉपिक है आज की स्पीच के लिए, बिकॉज कि हम तो आज बेसिकली ऑनर कर रहे हैं मोहम्मद अली को। मेन मकसद तो ये है, बट आई विल टेक दिस थिंग इन अपॉर्चुनिटी कि हम एमपीएफ को आप लोगों के सामने रख सकें कि एमपीएफ है क्या, करती क्या है। बहुत सारे लोगों को यकीनी तौर पे पता है। थोड़ा सा मैं हल्का सा डीप जाना चाहूँगा, शॉर्टली जाना चाहूँगा, बहुत लंबा नहीं करना चाहूँगा इस चीज़ को। तो यंग एज में एमपीएफ बन रही है, क्यों बन रही है, सुन के 85 में एमपीएफ बनी जब मैं एनडी में एंटर हुआ था, यानी मेरा सफ़र प्रोफेशनल का स्टार्ट हुआ था। और मेंबर बनने के लिए ऑब्वियसली मुझे 4 साल मज़ीद गुजरना था उससे कि पास आउट होता फिर मेंबर बनता। तो मैंने उससे जो सीखा, जो देखा कि जो बनाने का पर्पस था, उसका एक मेन पर्पस तो ये था कि जो यंग प्रोफेशनल्स मीमन में हैं, जो ऑलरेडी जा चुके हैं प्रोफेशनल्स के अंदर, उनको गाइड किया जा सके। क्योंकि विदाउट गाइडेंस आप कुछ भी नहीं बन सकते। सेकंड, हम कम्युनिटी को एक्सप्रेस कर सकें, मुल्क को एक्सप्रेस कर सकें कि हमारी कम्युनिटी का बिजनेस एक्यूमेंट तो है, अल्हम्दुलिल्लाह सालों से है, सदियों से है। हम प्रोफेशनल्स भी उसी लेवल के हैं और अच्छे प्रोफेशनल्स हैं। और अगर हम प्रोफेशन में गए तो हमने वहाँ भी एक्सेल किया है। तो ये 2 मेन ऑब्जेक्टिव थे कि, और थर्ड कि जो बच्चे अभी कम्युनिटी में प्रोफेशनल एजुकेशन में नहीं आए हैं उनको लाया जा सके, ताकि वो भी स्टार बने, अपनी फैमिलीज़ को अप कर सकें। ज़रूरी नहीं कि हर आदमी बिजनेसमैन बन जाएगा, तो प्रोफेशनल्स भी इक्वली इम्पॉर्टेंट हैं। और प्रोफेशनल आई थिंक जो हैं वो मेन कंट्रीब्यूटर भी हैं एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर, क्योंकि वही वर्किंग फ्यूल होते हैं, मेनली वही ग्रो करते हैं चीज़ों को। साथ साथ जो विजन्स के लोग होते हैं वो उनके साथ टीम अप करके ही करते हैं। तो ये तो कुछ मेन ऑब्जेक्टिव थे। और एक मैंने जो ऑब्जेक्टिव उनसे उस वक्त सीखा कि उस वक्त मीडिया इतना कॉमन नहीं था, तो जो हमारी जनरल कम्युनिटी थी उनको बहुत सारे प्रोफेशंस के बारे में इल्म भी नहीं होता था। मेडिकल के चैलेंजेस क्या हैं, टैक्सेशन के चैलेंजेस क्या हैं, अकाउंटिंग के चैलेंजेस क्या हैं। तो एक जनरल अवेयरनेस के लिए भी प्रोग्राम की सीरीज चलती थी। और उसके बाद अगर आगे चलते हैं तो जो प्रोफेशनल्स थे उनकी बॉडीज़ की भी रिक्वायरमेंट होती है सीपीडी की, कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट की एक शर्त होती है कि आप इतना पूरे करेंगे, तो उनको भी मिलती थी अपॉर्चुनिटी। और एक जो बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव था जो हम बहुत कम अचीव कर सके, हमें करना चाहिए था, वो था नेटवर्किंग अमंग द प्रोफेशनल्स और नेटवर्किंग अमंग द बिजनेस कम्युनिटी लीडर्स। हमने की ऐसी अपॉर्चुनिटीज़, मगर 10, 12, 15 की होंगी पिछले 37 ईयर्स में। आई थिंक मैं कैसे 100-200 करनी चाहिए थी। उससे फ़ायदा ये होता कि बिजनेस कम्युनिटी हमारे बारे में लर्न करती, हमारे लोगों के बारे में लर्न करती, कि हमारे पास भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मेमनों में स्टार्स मौजूद हैं और हम उनके साथ एक ताल्लुक़ पैदा कर सकते हैं। बट होपफुली इट्स नेवर टू लेट, इंशाल्लाह फ्यूचर इज़ ऑलवेज देयर। वंस यू थिंक इज़ द डे वन फॉर यू, इज़ डे वन फॉर यू। तो ये सब कुछ एक चीज़ में ऐड प्लीज। करूं, हमारे फाउंडिंग मेंबर्स में से लवाई साहब मौजूद हैं माशाल्लाह। एग्जैक्टली, ग्रेट। He is the founding one of the अच्छा, founding माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये सच ग्रेट टू हियर। अच्छा, तो अब ये He तो was फर्स्ट इनकी मीटिंग जो होती थी वो मदरसा इस्लामिया में वो शुरू हुई। ओके ओके। अच्छा, ये तो सारी एमपीएफ की स्टोरी थी। एमपीएफ इन चीज़ों पे काम करती रही, एमपीएफ इन चीज़ों पे अल्हम्दुलिल्लाह काम भी कर रही है। लेकिन अब चैलेंजेस थोड़े से ऑब्वियसली चेंज हो रहे हैं, और जो चैलेंजेस चेंज हो रहे हैं तो नेचुरली हमें उनको भी अब काउंटर करना है, उनको भी एड्रेस करना है।
تو ہمیں دکھ رہا ہے کہ ہماری میمن کمیونٹی میں انٹرپرینرشپ تھوڑا سا ڈیفیوز ہو رہی ہے. مے بی آئی ایم رانگ, مگر لگتا ہے دیکھ کر کہ وہ جو پروفیشنل بچہ نیا آ رہا ہے از مور انکلائنس ٹوورڈز این ایزی جاب, اور وہ انٹرپرینرشپ کے چیلنجز لینے کو اتنے آرام سے تیار نہیں ہو رہا انلیس کہ وہ اس ماحول میں بیٹھا ہوا ہو. تو لاسٹ جب شعیب تھے تو ایک پروگرام کا آغاز کیا گیا وچ واز انٹرپرینرشپ بوٹ کیمپ فار پیپل لیسر دین 20 years ایج. تو یہ وہ چیلنج ہے جو MPF اب کنٹینیوس لینا چاہ رہی ہے کہ یہ بوٹ کیمپ ہم اپنے ینگ بچوں کے لیے ریگولر کریں تاکہ ان میں وہ مائنڈ سیٹ ڈیولپ کیا جا سکے. اس میں اسٹریٹجیز, بزنس پلاننگ, بزنس ماڈل, ساری باتیں کرتے ہیں اس کے ساتھ ہم. اور سیکنڈ چیلنج جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے پروفیشنلز ہیں انہیں ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم مینٹورنگ زیادہ کریں, یعنی ہم میں سے ہر پروفیشنل 2 پروفیشنلز کو لے اور اس کے کورس آف ایجوکیشن میں مینٹور کرے تاکہ جب وہ وہاں سے نکلے اپنے انسٹیٹیوٹ سے تو وہ آلریڈی پالش ہو کر مارکیٹ کے لیے ایبسولوٹ ریڈی ہو. تھرڈ ہم یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ اب ضرورت ہے اسکل ڈیولپمنٹ سیٹ کی, کہ ہم وہ میمن بچے جو کہ بیسیکلی, اچھا میمن بچوں کا میں ذکر کر رہا ہوں, ایکچولی ہم لمیٹڈ نہیں ہوتے, ہم جرنلائز لوگوں بھی لیتے ہیں لیکن نیچرلی فوکس تو میمن ہوتا ہے, اس میں کوئی آرگومنٹ نہیں ہے, کہ ان کو ہم پک کریں جو کہ اب بہت شارٹ اور غلط کیریئر کی طرف جا رہے ہیں, اور ان کا اسکل سیٹ کو ڈیولپ کر کے ان کو مارکیٹ میں ان جگہوں پہ لے کر آئیں جہاں لوگوں کو ضرورت ہے. کیونکہ ہم خود ریئلائز کرتے ہیں کہ ہر فیلڈ میں آپ جو کوئی مڈل مینجمنٹ ڈھونڈنے بیٹھتے ہیں تو آپ کو اس لیول کی نہیں ملتی جو ملنی چاہیے. یعنی لائک ان مائی فیلڈ سول انجینئرنگ, اگر میں چاہتا ہوں کہ مجھے کوئی اچھا سپروائزر ملے جو کوالٹی والا ہو تو مجھے اس کو لا کر ڈیولپ کرنا پڑتا ہے, مجھے انسٹیٹیوٹ سے بنایا نہیں ملتا. تو یہ اسکل ڈیولپمنٹ سیٹ, یہ ہر ایک کے ساتھ ڈیفیکلٹیز ہوں گی, آپ کے ہر ایک کے بزنس میں گیپس ہوں گے کہ وہ گیپس فل اپ نہیں ہو رہے ہوں گے. تو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا ان گیپس کو, اور ہم چاہیں گے کہ فیوچر میں ہم ان تمام چیزوں پہ کام کریں ادر دین دوز ایکٹیویٹیز جو ہماری الحمدللہ آلریڈی چل رہی ہیں. یہ بیسیکلی ہمارا کور ہے, اور اس کے لیے ہم فیل کرتے ہیں کہ ہمیں اب اسٹرانگلی جس چیز پہ کام کرنا ہوگا وہ ایک ٹرائنگل کی فارمیشن پہ کام کرنا ہوگا, کہ جس میں ہمیں بزنس کمیونٹی بھی چاہیے ہوگی ایز اے فائنینشیل ٹینک, ہمیں MPF کے تھنک ٹینک بھی چاہیے ہوگی, اور ہمیں ایک ورکنگ HR بھی چاہیے ہوگا. جب تک یہ پورا ٹرائنگل نہیں بنے گا تو ہم ڈیلیور اس طرح نہیں کر پائیں گے جتنی ہمیں کیپیسٹی ہے. یعنی ابھی ہم 1600 ممبرس ہیں MPF کے, دے آل پروفیشنلس, ان میں ہر ایک میں کیپیسٹی ہے کہ وہ اپنے طور پہ آ کر آگے اپنے ویژن تھنکنگ دکھا سکے, مگر اس ویژن تھنکنگ پہ وہ کام کر سکے گا ان دا گیون کنڈیشن جو وہ اتنا بزی ہے, وہ اتنا سمپل نہیں ہے. تو یہ اگر ہم ٹرائنگل فارم کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یہ ہمارے لیے جو تھنکنگ ہے, ہم نیچرلی دوبارہ 1-2 سیشن انوائٹ کریں گے جس میں ہم بزنس کمیونٹی کو انوائٹ کریں گے ٹو شیئر دس آئیڈیا فردر. اچھا, MPF کی ایک بہت بڑی بیوٹی ہے جو میں نے ابھی تک ذکر نہیں کیا ہے, اور وہ ہے لیڈرشپ ڈیولپمنٹ. میں اپنے آپ کو دیکھتا ہوں کہ اراؤنڈ 1989 میں جب میں MPF میں انڈکٹ ہوا تھا تو آئی واز اے پلین گریجویٹ. شاید لیڈرشپ اسکلز اندر ہوں گی لیکن دکھتی نہیں تھی, پتہ نہیں تھی. MPF میں ایز اے ممبر لایا گیا, پھر مینیجنگ کمیٹی میں لایا گیا, پھر وہاں پالش کیا گیا, پھر وہاں سے جوائنٹ سیکرٹری, آنرری سیکرٹری, پریزیڈنٹ بنا کر اس قابل بنایا گیا کہ آپ کسی بھی جگہ کھڑے ہو کر بات کر سکیں. اینڈ آئی تھنک دس از MPF. یہ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ کا جو پارٹ ہے یہ ان نون طریقے سے وہ آپ کو ڈیولپ کر چکے ہوتے ہیں, اور لیڈرشپ آپ کے حوالے بھی کر چکے ہوتے ہیں. اور سیکنڈ ایک بیوٹی اس کی یہ ہے کہ جو پاس پریزیڈنٹس جو ہیں عموماً آرگنائزیشنس میں پریزیڈنٹس پہ ڈسکنٹینیو ہو جاتے ہیں. ہمارے یہاں پہ قادر میمن صاحب کے ٹینیور میں ایک آئیڈیا انہوں نے خود ڈیولپ کیا وچ واز اسٹریٹجک ایڈوائزری بورڈ. ان کے ذہن میں تھا کہ جو 12 امیجیٹ پاس پریزیڈنٹس ہیں وہ سیپ کا حصہ بنے, اور ان میں سے بائی ٹرن ہر کوئی چیئرمین بنتا چلا جائے. چیئرمین مینس کہ دس از لاسٹ ایئر آف دا سیپ فار ہیم, اور اس کے بعد وہ سیپ سے ڈسکنٹینیو کرتا ہے مگر سیپ سے کنیکٹڈ رہتا ہے. تو اس طرح وہ جو پاس کی کنٹینیوشن ہے, آئیڈیاز ہیں, وہ آگے چلتے رہتے ہیں. So this is all about MPF. Thank you for listening me. Thank you for sparing time. I welcome all of you on MPF behalf and wish you all the best. Thank you very much.